बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में एक ज़माना ऐसा आया जब मक्का मुकरमा में कहत पड़ गया। एक अरसा गुजर जाने के बाद भी बारिश न हुई। हर जानिब कहत साली का दौरा था जिसने अहले मक्का को परेशान कर दिया। ये वो ज़माना था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक महज 9 बरस थी। उस ज़माने में मक्का मुकरमा में ये रिवाज आम था कि अगर मक्का में कोई बड़ी मुश्किल दरपेश होती या कोई अहम काम सरअंजाम देना होता तो मक्का के तमाम सरदार इकट्ठे होकर जानवरों का एक बर्तन में खून जमा करते और उस खून में हाथ डुबोकर वो काम करने की कसम खाते। जब कहत साली ने मक्का को परेशान किया तो मक्का के सरदारों ने इस बार भी एक बड़ा सा बर्तन मंगवाया और उसे जानवर के खून से भर लिया और तमाम सरदारों ने उस खून में हाथ डुबोकर ये अहद किया कि आज रात हम काबा के पास जमा होंगे और काबे की दीवार को पकड़कर अल्लाह से दुआ करेंगे कि ऐ अल्लाह बारिश बरसा दे। जब तक बारिश नहीं होगी हम सब यूं ही तेरी बारगाह में दुआ करते रहेंगे, यहाँ तक कि हमें मौत ही क्यों ना आ जाए। ये दुआ करने के बाद मक्का के सरदारों ने फैसला किया कि आधी रात को तमाम सरदारान मक्का काबा के पास पहुँच जाएं और काबे की दीवार को पकड़ कर दुआ करें। प्यारे दोस्तों, आधी रात का वक्त हो गया और तमाम सरदार जिन्होंने कसम खाई थी वो काबे के पास जमा हो गए। उन तमाम सरदारों में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी शामिल थे। हज़रत अबू तालिब भी अपने वादे के मुताबिक आधी रात को घर से निकलने लगे तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से पूछा, चचा जान आप कहाँ जा रहे हैं? ये सुनकर हज़रत अबू तालिब ने फरमाया, ए भतीजे, मैं अपनी कसम पूरी करने काबा की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि मक्का के सरदारों ने खून में हाथ डुबोकर कसम खाई है कि जब तक बारिश नहीं होगी हम काबे की दीवार को पकड़कर दुआएं करेंगे। ये सुनकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से फरमाया, ए चचा जान आप मुझे भी अपने साथ ले जाएं। हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए मेरे प्यारे भतीजे, आज रात काबे के गिर्द मक्का के बड़े बड़े सरदार जमा हो रहे हैं। अगर मैं तुम्हें वहाँ ले गया तो सब खफा होंगे कि भला ये बच्चे का क्या काम। ये सुनकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, चचा जान आप बस मुझे अपने साथ ले चलें, अगर वहाँ पर मुझे किसी ने कुछ कहा तो मैं वापस आ जाऊँगा। प्यारे दोस्तों, इसके बाद बेहद इसरार करने पर हज़रत अबू तालिब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ ले गए। दूसरी तरफ अहले मक्का को भी ये इल्म हो चुका था कि मक्का के सरदार अपनी कसम पूरी करने की गरज से काबे में जमा हुए हैं, तो अहले मक्का भी अपने घरों से निकलकर काबे की तरफ चल दिए और काबा शरीफ से चंद कदम दूर खड़े होकर कार्रवाई देखने लगे। प्यारे दोस्तों, हरम में पहुंचने वाले बड़े सरदारों की तादाद 32 थी और जब उन्होंने हज़रत अबू तालिब के साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो वो खफा होने लगे और कहने लगे, ए अबू तालिब, इस बच्चे को क्यों साथ लाए हो? यहाँ तो बड़े बड़े सरदार जमा हैं। ये सुनकर अबू तालिब ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, ए मेरे प्यारे भतीजे, तुम भी अहले मक्का के साथ जाकर वहाँ खड़े हो जाओ। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा की बात मानी और काबे से दूर अहले मक्का की तरफ चले गए। फिर तमाम सरदारान मक्का ने खाना काबा की दीवार को पकड़ा और दुआएं मांगने लगे कि ए हमारे रब बारिश बरसा दे। मक्का के 32 सरदार रात भर यूं ही दुआएं मांगते रहे मगर बारिश ना हुई, यहाँ तक कि सूरज तुलू हो गया। जैसे जैसे सूरज निकलता गया गर्मी की शिद्दत में इजाफा होने लगा, लेकिन मक्का के सरदार अपनी कसम की वजह से पीछे ना हट सके और दुआएं करते रहे। सूरज की तपिश में इजाफे की वजह से ज़मीन भी आग बरसाने लगी थी जिस पर खड़ा होना मुश्किल हो गया था। फिर आहिस्ता आहिस्ता काबे की दीवार भी गर्म होने लगी जिसकी वजह से सरदारान मक्का के पसीने छूटने लगे। इतने में हज़रत अबू तालिब जो दीगर सरदारान के साथ काबे की दीवार को पकड़ कर खड़े थे, उन्होंने महसूस किया कि इनकी इबा को किसी ने थाम रखा है। जैसे ही आप पीछे मुड़े तो देखा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी इबा को पकड़कर खड़े हैं। भतीजे को देखकर आपने कहा, ऐ मेरे प्यारे भतीजे, इधर क्या कर रहे हो? जाओ और अहले मक्का के साथ जाकर खड़े हो जाओ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, चचा जान मुझे भी यहाँ खड़ा होने दें, मैं अल्लाह ताला से दुआ करूँगा तो अल्लाह ताला ज़रूर बारिश बरसाएगा। ये सुनकर अबू तालिब ने कहा, ऐ भतीजे, हम रात भर से काबे की दीवार को पकड़े दुआएं कर रहे हैं मगर बारिश नहीं हुई, इसलिए जाओ और पीछे जाकर बैठ जाओ। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से पीछे जाकर अहले मक्का के साथ खड़े हो गए और काबे से हटकर एक साइड पर बैठ गए। यार दोस्तों, अब मक्का के तमाम सरदारान थक गए थे और पसीने से उनके कपड़े भीग चुके थे।
وہ پھر سے دعائیں کرنے لگے، اے کعبے کو پیدا کرنے والے، اے ہمارے رب بارش برسا دے، تو رحم کرنے والا مہربان ہے، پس تو ہم پر بھی اپنا رحم فرما دے۔ پیارے دوستو، اب دوسرے دن کا آغاز ہو چکا تھا اور مکہ کے سرداروں کی طرف سے دعاؤں کا سلسلہ بھی جاری تھا، مگر بارش نہ ہوئی۔ ایک بار پھر سے حضرت ابو طالب نے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کو محسوس کیا۔ جب مڑ کر دیکھا تو پھر سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھڑا ہوا پایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر حضرت ابو طالب ابھی کچھ کہنے ہی والے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے چچا، میں آپ کا پسینہ صاف کرنے آیا ہوں۔ جس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کپڑوں سے اپنے چچا حضرت ابو طالب کا پسینہ پونچھنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت ابو طالب کو اپنے بھتیجے پر بہت پیار آیا اور آپ کو اپنی گود میں اٹھا لیا۔ گود میں آنے کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر اپنے چچا ابو طالب سے کہا، اے میرے پیارے چچا، مجھے آگے آنے دیں، میں دعا کروں گا تو اللہ ضرور بارش برسا دے گا۔ اس سے پہلے کہ حضرت ابو طالب کچھ کہتے، مکہ کے ان 32 سرداروں میں سے کسی ایک نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات سن لی اور وہ زور زور سے چیخنے لگا کہ پانی آ گیا، پانی آ گیا۔ یہ سن کر باقی سرداران نے کہا، اے شخص، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ یہاں ہم گرمی سے مر رہے ہیں اور تم کہہ رہے ہو پانی آ گیا؟ کدھر ہے پانی؟ ہمیں تو دکھائی نہیں دے رہا۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے ابو طالب کا بھتیجا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ وہ دعا کریں گے تو بارش برس جائے گی۔ پیارے دوستو، اس شخص کے منہ سے یہ سننا تھا کہ مکہ کے کچھ سردار بولنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آگے آ جاؤ۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبے کے پاس آ گئے اور ارشاد فرمایا کہ تم لوگ یہاں کیا کر رہے تھے؟ تو مکہ کے سرداروں نے کہا، ہم کعبے کی دیوار کو پکڑ کر دعائیں مانگ رہے تھے۔ اس پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کہا کہ جب تم لوگ دعائیں مانگ رہے تھے تو میں کدھر تھا؟ تمام سرداران مکہ نے کہا، اے محمد، آپ کعبے سے دور ایک جگہ پر اہل مکہ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم لوگ دعائیں مانگ رہے تھے تو میں پیچھے تھا، اب میں آگے آیا ہوں تو تم سب پیچھے ہٹ جاؤ۔ یہ سن کر ان 32 سرداروں میں سے 20 سردار فوراً پیچھے ہٹ گئے اور 12 نے انکار کر دیا، لیکن بعد میں دیگر سرداروں کے کہنے پر وہ بھی پیچھے ہٹ گئے۔ پیارے دوستو، اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام سرداروں سے مخاطب ہو کر کہا کہ مجھ سے قبل تم لوگ بارش کے ہونے کی دعائیں مانگ رہے تھے، اور اب اگر میں بھی ویسے ہی کرنے لگوں تو مجھ میں اور تم میں کیا فرق باقی رہ جائے گا؟ یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارک تھوڑا سا آسمان کی جانب کیا تو مکہ پر بادل چھا گئے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پورا چہرہ مبارک آسمان کی طرف اٹھایا تو زوردار بارش برسنے لگی۔ یہ منظر دیکھ کر تمام اہل مکہ خوشی سے جھوم اٹھے اور اے محمد کے نعرے لگاتے ہوئے اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے میرے محبوب، آپ نے اپنا چہرہ آسمان کی جانب کیوں کیا؟ صرف انگلی سے اشارہ کر دیتے، میں بارش برسا دیتا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے آل پر۔ اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔